वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह तबारक ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अल्लाह तबारक ताला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। अल्लाह तबारक ताला आप सबके इल्म और अमल में इजाफ़ा फरमाए। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माशाल्लाह माशाल्लाह। देखिए कितने ये खूबसूरत लम्हात है ना, कितनी खूबसूरत ये दुआ है। और स्पेशली जब हम इसकी फ़जीलत व अहमियत को समझते हैं, सीखते हैं और फिर कोई हमें सलाम करता है तो कितना अच्छा लगता है ना उसका सलाम। सारी दुनिया की दुआएं उसमें शामिल होती हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अब मेरा दिल ही नहीं कर रहा कि मैं बोर्ड की तरफ जाऊँ, इतना प्यारा प्यारा माशाल्लाह आप लोग सलाम कर रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है, चलें क्लास स्टार्ट करने से पहले जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनको थोड़ा सा जो है मैं इस क्लास का आउटलाइन दे देती हूँ। इस क्लास में हम सीखते हैं हर रोज़ एक आयत, कुरान करीम की एक आयत जिसका हम लफ्ज़ी तर्जमा करते हैं, मुहावरा तर्जमा करते हैं। उसमें हम तजवीद के रूल्स को समझते हैं, सीखते हैं कि कैसे हमने कुरान करीम पढ़ना है और अरबी ग्रामर के जो पॉइंट्स हैं वो भी हम इसमें जानते हैं। लेकिन अभी जो है हमने सूरतुल फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट कर ली। उसके बाद सूरतुल बकरा जो है वो भी हमने उसका एक रुकू जो है वो भी मुकम्मल किया है और उसके बाद अब हम तजवीद के रूल्स सीख रहे हैं। क्यों? क्योंकि जब हम सूरतुल बकरा का नेक्स्ट हिस्सा या मुकम्मल कुरान करीम जब हम पढ़ेंगे तो हमें पता हो कि कौन कौन से रूल्स जो हैं वो हमने फॉलो करने हैं, तजवीद के कौन कौन से रूल्स हैं कि जिसके मुताबिक हमने कुरान करीम जो है उसकी तिलावत करनी है। तो इसीलिए ये रूल्स पहले जो है मैं कवर करवा रही हूँ ताकि बाद में जैसे जैसे हम कुरान करीम पढ़ें तो साथ साथ मैं आप लोगों को दोहराई करवाती जाऊँ और साथ साथ आप लोगों को पता हो कि हमने कैसे जो है तजवीद ऑफ रूल्स को फॉलो करते हुए कुरान जो है उसकी तिलावत करनी है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये जो लेसन 20 का आज पार्ट 2 है, फर्स्ट जो पार्ट हमने किया था किस किस ने एक्सेस किया था? आप में से किस किस ने एक्सेस किया था? अगर तो अक्सरियत ने एक्सेस किया था तो फिर हमें रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ लोगों ने किया था तो फिर हम शॉर्ट में उसको रिपीट कर लेते हैं ताकि जो न्यू आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आसानी रहे। ठीक है, माशाल्लाह। यूज़र 786 इन्होंने किया था एक्सेस और इनके अलावा वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और किस किस ने एक्सेस किया था? कोई मसला नहीं है, यस और नो में कर दे। जिन्होंने किया था यस लिख दे, जिन्होंने नहीं किया था ओके। ठीक है ठीक है, जल्दी जल्दी टाइप करें। माशाल्लाह माशाल्लाह बारिकल्लाह फी इल्मिकुम। अल्लाह तबारक ताला आप सबके इल्म अमल में इजाफा फरमाए। चलें, अक्सरियत नो है, कोई मसला नहीं है, हम इसको शॉर्ट में रिपीट कर लेते हैं। लेकिन जो न्यू आने वाले स्टूडेंट्स हैं जो दिल से सीखना चाहते हैं, जिसको कहते हैं ना सही सीखना, एक तो होता है ना आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं मिलता, आप कहीं जाते हैं सीखने के लिए, आपको लगता है कि यहाँ अच्छे से सिखाया नहीं जा रहा या हम सीख नहीं पा रहे, ऐसे लोग, ठीक है। और वो लोग जो पढ़े लिखे हैं और वो लोग जो बिल्कुल भी नहीं पढ़े, बेशक बच्चे हैं, बूढ़े हैं, मर्द हैं, औरत हैं, कोई भी है, जो ये चाहते हैं कि हम कुरान करीम सीखें या जो चाहते थे। बहुत से ऐसे लोग हैं ना, अक्सर हमारे पास स्टूडेंट्स आते हैं जो कहते हैं कि हम सोचते थे, मतलब हमें टाइम नहीं मिला या ऐसा जो है बचपन में हमने नहीं पढ़ा, ऐसे शादी हो गई, ये वो फलां फलां। जो भी कुरान करीम सीखना चाहता था या सीखना चाहता है और सही मानों में जिसे कहते हैं कि कुरान करीम कैसे पढ़ा जाए और हर्फ ब हर्फ हमें ये पता हो कि इस लफ्ज़ का क्या माना है, क्योंकि कुरान करीम जो है ये कलामुल्लाह है, अल्लाह तबारक व तआला का कलाम है। कुरान करीम का एक एक हर्फ जो है वो अल्लाह तबारक व तआला हमसे बातें करें, हमसे कलाम करें। तो उसका हमें पता कैसे चलेगा? अगर हम इंग्लिश में पढ़ते हैं, अरबी में पढ़ते हैं, फारसी में पढ़ते हैं, किसी भी लैंग्वेज में पढ़ते हैं, तो जब तक कि हमारी वो ज़ुबान नहीं है हमें समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए हमने इस क्लास में कोशिश करनी है कि हम कुरान करीम को हर्फ ब हर्फ सीखें ताकि हमें पता हो कि हमारा जो खालिक है, मालिक है, राज़िक है, वो हमसे क्या बात कर रहा है। क्योंकि जैसे कि मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि ये हमारे लिए जैसे हर प्रोडक्ट की एक जो है इंस्ट्रक्शन बुक होती है।
तो हमें भी क्रिएट किया गया है, हमें भी बनाया गया है, और हमारा खालिक कौन है, क्रिएटर कौन है, अल्लाह तबारक व तआला। तो जब हमें बनाया गया, जैसे कोई भी आप प्रोडक्ट लेते हैं, छोटी है बड़ी है, उसके साथ एक इंस्ट्रक्शन बुक मिलती है, बिल्कुल इसी तरह हमारे लिए भी एक इंस्ट्रक्शन बुक है, क्योंकि हम बनाए गए हैं, और वो क्या है, वो कुरान करीम है। तो इसलिए हमें चाहिए कि उसमें जो इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं उसको फॉलो करते हुए हम क्या करें, अपनी ज़िंदगी गुजारें, ताकि हमारी दुनिया भी अच्छी हो, हमारी आखिरत भी अच्छी हो, हमें ये पता चले कि दुनिया में आने का हमारा मकसद क्या है। और जो न्यू आने वाले हैं, जो पहले से हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं वो तो जानते हैं, लेकिन जो न्यू आने वाले हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि इस लाइफ पे गिफ्टिंग करना मना है, ठीक है। क्योंकि मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि अगर कोई दुनिया में सबसे सबसे खूबसूरत गिफ्ट है तो वो क्या है, जो रेगुलर स्टूडेंट है टाइप करें, सबसे खूबसूरत गिफ्ट क्या है, दुआ है। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह, दिल से दी गई दुआ है। तो इस लाइफ पे जब भी आप आएंगे, आपका दिल करे गिफ्टिंग करने का, तो आपने क्या करना है, मुझे दिल से दुआ देनी है, मुझे दिल से आपकी दुआएं चाहिए। दूसरी बात, हमारी जो जिंदगी के लम्हात हैं, अब आप मेरी लाइफ में आए हैं, मैं आप सबके लिए हाजिर हुई हूँ, तो ये हम एक दूसरे को वक्त नहीं दे रहे, ये हम एक दूसरे को अपनी जिंदगी के लम्हात दे रहे हैं। तो आप यहाँ बैठ के देख रहे हैं, सीख रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, अपनी जिंदगी के वो कीमती लम्हात मुझे दे रहे हैं, जो दुनिया का बड़े से बड़ा कोई भी माली चीज लें, कोई भी उसके मुआवजे में कुछ भी रख दें, उसका मुकाबला कोई भी नहीं कर सकता, ठीक है। कंपैरिजन उसका कुछ भी नहीं किया जा सकता। कि अगर कोई चाहे, आपने जो मुझे जिंदगी के लम्हात दे दिए हैं, जितना मर्जी हम जोर लगा लें, दौलत लगा लें, वो लम्हात कोई वापस नहीं लेके आ सकता। तो इसलिए सबसे कीमती तोहफा क्या है, दिल से दी गई दुआ है, और दूसरा वो आपकी जिंदगी का वक्त है, जो वक्त नहीं, आपकी जिंदगी के लम्हात हैं, जो आप मुझे दे रहे हैं और मैं आपको दे रही हूँ। और इससे बड़ी खुशकिस्मती क्या होगी कि हमारी जिंदगी के ये लम्हात कुरान सीखने और सिखाने में गुजरे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ठीक है, बहुत से जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने आंसर किया कि उन्होंने एक्सेस नहीं किया था, तो इसलिए हम क्या करेंगे, हस्बी अल्लाह, हम जो प्रीवियस लेसन था उसको दोबारा से शॉर्ट में रिपीट कर लेते हैं, जैसे कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, ठीक है। दांत है, दाढ़े हैं, होंठ हैं। जब हम कुरान करीम तजवीद के साथ पढ़ते हैं तो बहुत से मुंह के ऐसे हिस्से हैं जहां से हमें ये याद रखना होता है कि कौन सा हर्फ कौन से हिस्से से अदा किया जाएगा, और जिसको कहा जाता है मखारिज, ठीक है, मखारिज कहा जाता है। अब जैसे जो माशाल्लाह अरबी जानते हैं, खाराजा, यखरुजु यानी निकलना। अब मखारिज क्यों कहा जाता है, मखारिज हमारे मुंह के बहुत से ऐसे हिस्से हैं जो मखारिज कहलाते हैं। क्यों मखारिज कहलाते हैं, वहां से अलिफ से लेकर या तक जो हरूफ मुफरिदात हैं उनको निकाला जाता है, अदा किया जाता है। तो इसलिए अलिफ से लेकर या तक जो हरूफ हैं मुंह के जिस हिस्से से अदा किए जाते हैं, उन हिस्सों को मखारिज कहा जाता है। ये आप याद रखेंगे, ठीक है। मखारिज मुंह के वो हिस्से जहां से हम 29 हरूफ जो है, हरूफ मुफरिदात कह लें, इंडिविजुअल लेटर्स कह लें, ठीक है, या हरूफ तहज्जी कह लें, हरूफ हिजा कह लें, तो ये हम वहां से अदा करते हैं। तो अब वो कितनी जगह हैं, हमारे मुंह की 17 जगह हैं, 17 पॉइंट्स हैं जहां से हम ये हरूफ अदा करते हैं। तो आपने सिर्फ शॉर्ट में ये याद रखना है कि 17 जगह मुंह की ऐसी हैं जो मखारिज कहलाती हैं, और वहां से 29 हरूफ जो हैं वो अदा किए जाते हैं। अब यहां तक इस छोटे से पॉइंट की किस किस को समझ आ गई, यस और नो में आंसर करें। याद रखना है, ठीक है, ये हमेशा याद रखना है। अब मुझे ये बताएं कि मखारिज कितने हैं, जिसको समझ आ गई सिर्फ वही आंसर करेगा। मखारिज कितने हैं, टाइप करें। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बारिकल्लाह फी इल्मिकुम, अल्लाह तबारक तआला आप सबके इल्म अमल में इजाफा फरमाए। बिल्कुल माशाल्लाह, ठीक है। मखारिज जो है वो क्या है, वो 17 हैं, ये हम इंशाल्लाह याद करेंगे। अब आपने जो है इसका जो लेसन नंबर 20 पार्ट 1 में आपने क्या सीखा था
कि हमारे जो दांत हैं माशाल्लाह माशाल्लाह बिल्कुल 12 है। अब जिन्होंने लिखा कि हमारे कुल दांत जो हैं वो क्या है 32 हैं, 32 हैं, लेकिन असल में हमारे दांत जो हैं वो 12 हैं। तो फिर हम क्यों कहते हैं कि 32 है? वो इसलिए कहते हैं कि दांत हमारे 12 हैं लेकिन 20 हमारी दाढ़ें हैं। आप देखें 12 और 20 को जमा करें तो कितना हो जाता है 32। तो इसलिए कहा जाता है, बहुत से ऐसे लोग हैं, ये सिर्फ डेंटिस्ट को पता है कि आपके दांत जो है वो 12 होते हैं और दाढ़ें जो है वो 20 होती हैं। और आज आपको भी पता चला कि हमारे दांत जो है वो कितने हैं, वो 12 हैं और दाढ़ें 20 हैं, इसलिए ये 32 बनते हैं। तो इसलिए जब भी आपसे पूछा जाए आपके दांत कितने हैं, तो कितने हैं आपके दांत, आप सारे आंसर करें। अब मुझे नहीं लगता कि कोई रॉन्ग टाइप करेगा। बारिकल्लाह फी इल्मिकुम, माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। ठीक है, माशाल्लाह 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 बिल्कुल 12 है। अब देखिए किसी ने भी रॉन्ग टाइप नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारे दांत कितने हैं 12 हैं और दाढ़ें हमारी 20 हैं। 12 दांत और 20 दाढ़ें कुल मिला के ये हो गए 32। तो देखें कितना जो है ये हम समझने वाली बात है। ठीक है, अब ये जो 12 दांत है उसके बारे में हमने फर्स्ट लेसन में पढ़ा था कि उसको 3 ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। 12 जो हमारे दांत हैं उसको 3 ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है और हर ग्रुप में कितने दांत हैं 4। आप देखें हमने क्या पढ़ा था, हमने सीखा था कि दांत जो है वो हमारे 12 हैं। अब जो 12 हैं उसको याद रखने का बेहतरीन जो फार्मूला है वो क्या है, ये बॉक्सेस अपने जहन में रखें। हर बॉक्स में 4 4 4। अब 4 + 4 + 4 = 12। तो ये जो है आपने याद रखना है कि हमारे जो दांत हैं वो 3 हिस्सों में डिवाइड किए गए हैं, 3 ग्रुप्स में डिवाइड किए गए हैं। फर्स्ट ग्रुप 4, सेकंड 4, थर्ड 4 और ये टोटल 12। अब ये जो ग्रुप्स हैं आपको कैसे पता चलेगा कि ग्रुप नंबर 1 में कौन से दांत हैं, 2 में कौन से दांत हैं, 3 में कौन से दांत हैं? तो इनके नाम हैं, इनके नाम हैं जो कि हमने फर्स्ट लेसन में सीखे थे। और जो न्यू स्टूडेंट हैं वो प्रीवियस लेसन को यूट्यूब पे जाके एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं है क्योंकि अभी मैं शॉर्ट में रिपीट करूंगी। डिटेल में जो हमारा लेसन नंबर 20 है मखारिज के बारे में, तो वो आप यूट्यूब से एक्सेस कर लीजिएगा। अब पहला जो ग्रुप है उसको कहा जाएगा सनाया। ठीक है, ये दूसरा ग्रुप है और ये तीसरा ग्रुप है। एक का तो मैंने बता दिया कि इसमें 4 दांत जो हैं वो सनाया होंगे, उसका नाम होगा सनाया, सनाया। ठीक है, और सेकंड जो ग्रुप है उसका नाम जो रेगुलर स्टूडेंट हैं जिन्होंने फर्स्ट लेसन जो लेसन नंबर 20 का पार्ट 1 जो है, बिल्कुल माशाल्लाह माशाल्लाह बारिकल्लाह फी इल्मिकुम दोहा आपने बिल्कुल सही टाइप किया। और यूजर 786 रुबाया बिल्कुल माशाल्लाह, नौशीन रुबाया बिल्कुल माशाल्लाह, लव लाइफ रुबाया माशाल्लाह, 389 रुबाया, MS रुबाया माशाल्लाह, रोजिज रुबाया माशाल्लाह माशाल्लाह बारिकल्लाह फी इल्मिकुम, और कासिम रुबाया, मोहम्मद रुबाया माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह तबारक तआला आप सबके इल्म और अमल में इजाफा फरमाए, अल्लाह तबारक तआला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे। बिल्कुल माशाल्लाह। पहला जो था वो सनाया था, दूसरा रुबाया है, दूसरा रुबाया। ठीक है, अब तीसरे ग्रुप में क्या था, ये मैं इसलिए आप लोगों से पूछ रही हूँ ताकि आप लोगों की जो है ना वो दोहराई हो जाए। बिल्कुल माशाल्लाह, क्योंकि लेसन जो है उसको रिपीट करने से ज्यादा दिमाग में जो है महफूज रहता है। अनियाब माशाल्लाह माशाल्लाह बारिकल्लाह फी इल्मिकुम माशाल्लाह माशाल्लाह। देखिए जब आप लोग ये मुश्किल से मुश्किल सीखते हैं ना, तो यही मेरी कामयाबी है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आप में से कोई एक भी सीख जाएगा ना, तो वो जब भी आगे सिखाएगा या खुद जो है सही से पढ़ेगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह वो मेरे लिए भी सदका जारिया होगा और आपके लिए भी वो सदका जारिया होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह बारिकल्लाह फी इल्मिकुम। बिल्कुल अनियाब है, अनियाब बिल्कुल माशाल्लाह। अब
आसान सा तरीका, दांत 12 है, 3 उसके ग्रुप्स हैं, हर ग्रुप में 4 दांत हैं। पहले ग्रुप में जो 4 दांत हैं उसका नाम है सनाया, सेकंड ग्रुप में जो 4 दांत हैं उनका नाम है रुबाया, और थर्ड ग्रुप वाले 4 दांतों का नाम है अनियाब। ये आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। और ये तो था हमारा प्रीवियस लेसन जिसको हमने रिवाइज किया। आज हमारा लेसन नंबर 20 पार्ट 2 है। जैसा कि अभी माशाल्लाह आप सबने बताया कि हमारे 12 दांत हैं, 4 सनाया हैं, 4 रुबाया हैं और 4 अनियाब हैं। अब ये हमें पता कैसे चलेगा सनाया कहाँ है, रुबाया कहाँ है और अनियाब कहाँ है? सारे बिल्कुल ये जो हमारे, आप ये समझ लें ये हमारे ऊपर वाले दांत हैं, और बिल्कुल इसको अगर ऑपोजिट ले जाएं तो नीचे बिल्कुल इसी जो है, ठीक है, तरतीब से नीचे वाले दांत हैं। तो ऊपर वाले जो दांत हैं जो उनके नाम हैं वो ही नीचे वाले दांतों के नाम हैं। अब इसको समझने के लिए सबसे पहली बात आप समझेंगे, यहां ऊपर वाले जो दांत होंगे उसके साथ हम लिखेंगे उलिया, ठीक है। अब ये उलिया क्या है? ये उलिया जैसे हम पढ़ते हैं ना आला, आला से ही है उलिया, यानी ऊपर वाला, ऊंचा होना, बुलंद होना, ठीक है। तो इसलिए ऊपर वाले जो दांत होंगे उन्हें हम कहेंगे उलिया, और नीचे वाले जो उलिया, ठीक है, आइन, आइन है, अगर हम ओ ऐसे बोल देंगे तो ये फिर उलिया, उलिया इकराम, जैसे कि आपको पता है, ठीक है। तो इसलिए उलिया आइन से है, तो ऊपर वालों को हम कहेंगे उलिया और नीचे वालों को हम कहेंगे सुफला, ठीक है। सुफला, सुफला सफल से है, नीचे वाले को कहते हैं। जैसे वो हदीस है ना कि अयदुल ऊला खैरु मिन यदुस सुफला, कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। अब आम बंदा जब पहली दफा ये हदीस पढ़ता है तो उसको समझ नहीं आती ये क्या बात हुई, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। आप में से किसी को पता है कि इस हदीस का, इसकी डेफिनेशन क्या है कि अल यदुल ऊला खैरु मिन यदुस सुफला? आप में से कोई जानता है? यस और नो में आंसर करें। जब मैंने फर्स्ट टाइम ये हदीस पढ़ी थी, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल बारिकल्लाह फी इल्मिकुम, कि लेने से देना बेहतर है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी मैंने ग्लव्स पहने, मैं बैक नहीं कर सकती, किसी ने ये टाइप किया, माशाल्लाह, जिसने भी किया बारिकल्लाह फी इल्मिक, बिल्कुल। अब देखें, देने वाला हाथ अल यदुल ऊला खैरुम मिन यदुस सुफला। अब मैं ये पेन जो है किसी को देती हूँ, जब मैं किसी को दूंगी तो क्या होगा, मेरा हाथ ऊपर होगा। तो इसलिए हदीस में है कि अल यदुल ऊला खैरुम मिन यदुस सुफला, कि देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर है। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह तबारक तआला हम सबको देने वालों में से बनाए, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो इसी तरह आप याद रखेंगे कि ओलिया ऊपर वाला और सुफला नीचे वाला। अच्छा, अब क्या हमने समझ लिया कि ऊपर वाले जो दांत हैं और नीचे वाले जो दांत हैं उनके नाम सेम है, ठीक है, तरतीब जो है वैसे ही होगी। अब सबसे पहले हमने फर्स्ट जो ग्रुप है उसमें हमने किया था सनाया, फर्स्ट ग्रुप में हमने किया था सनाया, और सनाया कितने थे? 4 थे। अब देखें ये सामने वाले, बिल्कुल सामने वाले जो 2 दांत हैं, ये देखें यहां उसके साथ लिखा गया है सनाया उलिया, सनाया उलिया, यानी ऊपर वाले सामने वाले 2 दांत। बिल्कुल आप सब देख सकते हैं अपने मुंह में कि बिल्कुल जो सामने वाले जो 2 दांत होते हैं तो वो क्या होते हैं, ऊपर वाले 2 दांत सनाया उलिया, ठीक है। उसके बाद बिल्कुल सनाया जो 2 दांत हैं उसके बिल्कुल साथ देखें जो 2 दांत हैं, बिल्कुल साथ रुबाया, एक यहां और एक यहां, 2 रुबाया भी हो गए, ठीक है। इसमें से हमने 2 समझ लिए, 2 उलिया, 2 उलिया। उसके बाद बिल्कुल साथ ही जो दांत हैं वो कहलाएंगे अनियाब, एक यहां और एक बिल्कुल यहां। बस इतना सा आप समझे, बाकी जो है फिर हम बाद में समझेंगे। क्यों
क्योंकि आप लोगों ने सीखना है। अगर मैं अभी ये सारा समझा दूंगी ना, अभी तो आप समझ जाएंगे, आप कहेंगे बस समझ आ गई, लेकिन कल की क्लास में जब मैं रिपीट करवाऊंगी या आपसे पूछूंगी तो वो जहन से निकल चुका होगा। तो हमने क्या करना है, हमने थोड़ा थोड़ा सीखना है, लेकिन सीखना है। और जैसे कि मैं हमेशा आपको बताती हूँ, सीखने और पढ़ने में फर्क ये है, पढ़ने के लिए हमें देखना पड़ता है, किताब खोलनी पड़ती है, लेकिन जो सीखते हैं वो आप अपने दिलो दिमाग में महफूज कर लेते हैं और वो सारी जिंदगी नहीं भूलता। हमने क्या सीखा कि हर ग्रुप में 12 हमारे दांत हैं और हर ग्रुप में 4-4 दांत हैं। पहले 4 दांतों का नाम सनाया, सेकंड रुबाया और फिर अनियाब। अब सनाया बिल्कुल सामने वाले ऊपर वाले जो 2 दांत होंगे उन्हें कहेंगे सनाया उलिया। बिल्कुल सामने के साथ वाले जो 2 हैं उन्हें कहेंगे रुबाया। बिल्कुल रुबाया के साथ जो 2 दांत हैं वो होंगे अनियाब। बहुत आसान है, सनाया, रुबाया, अनियाब। अब सारे अपने अपने जो है प्रैक्टिकल करके देखें कि सनाया कौन से हैं, रुबाया कौन से हैं और अनियाब कौन से हैं। सबको समझ आ गई यहां तक? यस और नो में आंसर करें। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बारिकल्लाह फिल्मिक। बिल्कुल प्रैक्टिकल करेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। लास्ट वन अनियाब है, अनियाब है, ठीक है। बिल्कुल सामने वाले 2 दांत सनाया, बिल्कुल उसके साथ रुबाया, बिल्कुल उसके साथ अनियाब है। समझ आ गई? ये याद कर लेंगे तो जो मखारिज है, जब हमने इसको प्रोनाउंस करना है, इसको पढ़नी, वो इजीली आपको फिर समझ में आएगी इंशाअल्लाहुल अजीज। ठीक है माशाल्लाह। तो ये दुआ किया करें, अल्लाह तबारक ताला हमें देने वालों में से बनाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह तबारक ताला आप सबको भी खुशियाँ दे, अल्लाह तबारक ताला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह तबारक ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्लाह तबारक ताला आप सबके इल्म व अमल में इजाफा फरमाए। देखिए, अगर आप सीख जाते हैं ना, तो ये वो कहते हैं ना कि माँ बाप जो है ना, अगर चाहते हैं कि उनका नाम जिंदा रहे तो अपने बच्चों को अच्छे इखलाक सिखाने चाहिए। इसी तरह अगर उस्ताद जो है वो ये चाहता है कि उसका नाम जिंदा रहे, तो उसे जो भी उसको उसने सीखा हुआ है, अगर वो अपने शागिर्दों में डेवलप कर देता है, तो मैं कहती हूँ ये सबसे बड़ी उसकी कामयाबी होती है। यूके 9 से 11 हमारी क्लास की टाइमिंग है। 9 से 11 तक किसी टाइम भी हमारी क्लास हो जाती है, क्योंकि फिक्स टाइम नहीं है, लेकिन 9 से 11 क्लास कंडक्ट कर दी जाती है। कभी सिस्टम में कोई प्रॉब्लम हो, नेटवर्क में हो, तो फिर थोड़ा टाइम जो है वो अप एंड डाउन हो जाता है। और दूसरी बात ये कि जब हमारी क्लास नहीं होती, जितने भी स्टूडेंट्स जिन्होंने व्हाट्सएप पे अपना नंबर दिया हुआ है उन्हें जो है इन्फॉर्म कर दिया जाता है। अब मुझे नहीं पता कि कौन कौन रेगुलर क्लास लेता है, कौन कौन जो है कभी कभी क्लास लेता है, तो वो लोग जो व्हाट्सएप में ऐड नहीं है या हमारी कम्युनिटी में ऐड नहीं है, तो उनको इन्फॉर्म नहीं किया जाता। तो इसलिए जो ये चाहते हैं कि रेगुलर क्लास में शामिल हों और आपके पास नोटिफिकेशन आए या आपके साथ लिंक शेयर किया जाए उस व्हाट्सएप ग्रुप में, ठीक है। यहाँ जो है ना तो किसी के साथ मैं ये शेयर करती हूँ, ना ही जितने भी आते हैं आज तक मैंने ये नहीं कहा कि आप फॉलो करें या आप जो है इसको ये करें वो करें, शेयर करें। क्यों? आप देखें, जो जिसके दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है ना, जो आपसे सच्चा प्यार करता है, वो हमेशा हमेशा ये चाहेगा कि आपकी दुनिया के साथ साथ आपकी आखिरत भी अच्छी हो। क्योंकि ये दुनिया, यहाँ तो हमने कितना रहना है, ज़्यादा से ज़्यादा 40 साल, 50 साल, 60 साल, कभी कभी तो इससे पहले भी जो है बुलावा आ जाता है। तो इसलिए हमने क्या करना है, हमने वो घर जो हमारी अबदी ज़िंदगी है, हमेशा की ज़िंदगी है, उसको हमने अच्छा बनाना है, उसको हमने खूबसूरत बनाना है। अब देखिए, फॉर एग्जांपल हम कहीं टेम्परेरी रह रहे होते हैं ना, जब हम अपने परमानेंट घर में हमने शिफ्ट होना होता है, तो कितनी तैयारी करते हैं। कुछ भी सामान अगर हमें चाहिए तो हम ये कहते हैं कि यहाँ क्या करना है। अच्छा, कोई नई चीज़ भी लेके आते हैं ना, तो हम कहते हैं अब नए घर में जाके इस्तेमाल करेंगे। क्यों? यहाँ कौन सा ज़्यादा रहना है, उस घर में रहना है, तो वहाँ की तैयारी करते हैं। तो देखें ना, दुनियादारी का हमें कितना जो है हम एहतमाम करते हैं, कितना फिक्र है हमें, लेकिन हमने यहाँ से चले जाना है।
ہم نے یہاں سے چلے جانا ہے، اور ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ ہمارا بلاوا کب آنا ہے. صرف یہ بتا دیا گیا کلو نفس ذائقۃ الموت، یہ نہیں بتایا گیا کہ اس وقت جو ہے آپ کا بلاوا آنا ہے. تو دیکھیں کتنے بے فکر ہیں ہم لوگ. تو ہمیں کیا چاہیے، جس طرح ہم دنیا کے گھر کی تیاری کرتے ہیں، خیال رکھتے ہیں، ہمیں یہ چاہیے، ہمیں یہ چاہیے، تمام سہولیات جو ہے ہمارے گھر میں میسر ہونی چاہیے. تو سوچیں کہ وہ گھر جو ہمارا ابدی گھر ہوگا، ہماری جو ہے وہ مستقل منزل ہوگی، جہاں ہم نے ہمیشہ کے لیے ٹھہرنا ہے، وہی ہمارا ٹھکانہ ہے. تو اس کی فکر ہم کیوں نہیں کرتے؟ میں یہ نہیں کہتی کہ آپ دنیا داری چھوڑ دیں تو بس آ جائیں، جو ہے تبلیغ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، بس دین کو لے کے بیٹھ جائیں. دنیا کو بھی دیکھیں، آخرت کو بھی دیکھیں. اپنی دنیا کو بھی اچھا کریں، اپنی آخرت کو بھی اچھا کریں. کیونکہ یہ تو ہم مانتے ہیں نا کہ ہم نے مرنا ہے. جب ہمیں پتہ ہے ہم نے مرنا ہے، ہم نے قبر میں جانا ہے، قبر میں رہنا ہے، کتنا اندھیرا ہوگا، اللہ اکبر، تو پھر ہم کیوں اس کی فکر نہیں کرتے؟ تو میں ہمیشہ جو میرے ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں، میں صرف اور صرف ان سے یہی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اور کچھ نہیں، صرف 5 وقت کی نماز اور سنت موقدہ کا اہتمام کر لیا کریں. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ 5 وقت کی نماز پڑھنے سے، جیسے کہ حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو 5 وقت نماز پڑھتا ہے وہ ضرور جنت میں جائے گا. اب نماز تو وہی پڑھے گا نا جسے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہوگی. ویسے تو ہم اقرار کرتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، یہ تو ہم مانتے ہیں. اب جب ہم اس کا اقرار کرتے ہیں تو ایز اے مسلم ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اپنے فرائض پورے کریں. اور مسلمان جو ہے پانچ جو ہے اسلام کے ارکان جو ہے اس کو پورا کرے تو اس کا دین مکمل ہوتا ہے. سب سے پہلا توحید، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اقرار کرنا، الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم سب کرتے ہیں. جب ہم اقرار کرتے ہیں تو دوسرے جو 4 رکن ہیں وہ بھی 4 ارکان پورے کرنا ہم پہ فرض ہیں. نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج. اب حج اور زکوٰۃ وہ تو مستثنا کر دیں، ان کے لیے جو صاحب استطاعت ہیں، لیکن روزہ اور نماز، اب روزے میں بھی ہمیں جو ہے رخصت دے دی گئی کہ اگر کوئی بیمار ہے یا سفر پہ ہے تو وہ بعد میں رکھ لے. لیکن نماز جو ہے اس کی معافی نہیں ہے، نماز کی معافی نہیں ہے. اگر آپ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے تو آپ بیٹھ کے پڑھیں، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کے پڑھیں، لیٹ کے نہیں پڑھ سکتے تو آپ اشاروں سے پڑھیں، ہاتھوں کے اشاروں سے نہیں پڑھ سکتے تو آنکھوں کے اشارے سے پڑھیں، لیکن پڑھیں ضرور. اور اس میں بہت سی رخصتیں، بہت سے اکثر جو ہے میرے پاس جو ہے آتے ہیں کہ ہم جو ہے وضو کرتے ہیں، ہمارا وضو ٹوٹ جاتا ہے، ہم بیمار ہیں، ہم یہ ہیں، ہم وہ ہیں. وضو نہیں ہوتا تو تیمم کر لیں. ہر طرح سے ہمیں رخصت دی گئی ہے. اور جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتے ہیں کہ ہم ان کے فرائض پورے کریں، اسی طرح اللہ کی دی گئی رخصتوں پہ جب ہم عمل کرتے ہیں تو بھی ہمیں ثواب ملتا ہے. تو 5 وقت کی نماز ضروری ہے، جو مرضی ہو جائے، صرف فرض ہی پڑھ لیں لیکن پڑھیں ضرور. تو دوسرا جو ہے سنت موقدہ، وہ سنتیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی پڑھی اور ہمیں بھی پڑھنے کا حکم دیا. اور اس کے ساتھ ڈیٹیل میں نے جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ کلاس سیشن جو ہے وہ رکھا تھا. وہ اسٹوڈنٹ جو نہیں جانتے کوشش کریں، جو دل سے سیکھنا چاہتے ہیں لیسن نمبر 1 سے ایکسس کریں. آپ کے لیے تمام جو سیشنز ہیں اسی کلاس کے لیسن نمبر 1 سے لے کر 19 تک یوٹیوب پر اپلوڈڈ ہیں. آپ جائیں اس کو ایکسس کریں تو پھر آپ کو مزہ آئے گا اس سفر میں ہمارے ساتھ آگے بڑھنے انشاءاللہ. کیونکہ ابھی آپ 1 لیسن لیں گے، 2 لیں گے تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ذات کو فائدہ ہو، آپ کچھ سیکھیں، تو ضرور لیسن نمبر 1 سے ایکسس کریں تاکہ یہ سفر ہم مل کے آگے کریں. اور انشاءاللہ اس سفر میں دلی سکون ہوگا انشاءاللہ. اور ہم اس قابل ہو جائیں گے کہ جیسے ہم نے خود سیکھا ہے ایسے ہی آگے جو ہے کسی کو سکھا پائیں، اور ہم ان لوگوں میں شامل ہو پائیں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین لوگ شمار فرمایا ہے. جیسا کہ ہمیشہ
آپ لوگوں کے ساتھ میں حدیث شیئر کرتی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. سبحان اللہ، اتنی خوبصورت حدیث. اب دیکھیں سکھانا کتنا مشکل ہے نا، استاد کے لیے مطالعہ کرنا، سارا مواد اکٹھا کرنا، سارا پھر آپ لوگوں کو سمجھانا، مطلب کتنا ٹائم چاہیے ہوتا ہے ان ساری باتوں کے لیے. لیکن سیکھنے والے نے کیا کرنا ہے؟ بس سیکھنا ہے. لیکن سیکھنے کو آپ لوگ آسان نہ لیں. اب اس سیکھنے سے کیا مراد ہے؟ یہ نہیں کہ بس ہم نے اب یہ دانتوں کے نام یاد کر لیے، تجوید کے رولز یاد کر لیے تو ہم نے دین سیکھ لیا. سیکھنا مطلب جو آپ لوگوں نے یہ سیکھا ہے اس کو پھر آپ پریکٹیکل میں لے کے آئیں. جیسے کہ ابھی تجوید آف رولز سیکھ رہے ہیں، قاعدہ پڑھیں تو ان کو ذہن میں رکھیں، قرآن کریم پڑھیں تو ان کو ذہن میں رکھیں. قرآن کریم کا ترجمہ جو کروایا جاتا ہے، ہر حرف کا لفظ بلفظ آپ لوگوں کو ترجمہ کروایا جاتا ہے، تو آپ کیا کریں؟ اس کو سمجھیں، تاکہ سمجھنے کے بعد، سیکھنے کے بعد آپ اس پہ عمل کریں. وہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو، میرے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو، ہمارے والدین کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو انشاءاللہ. انشاءاللہ میرے پاس جو بھی ریکویسٹ آئی ہیں میں نے ایکسیپٹ کر لی. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہیں سسٹر آپ؟ الحمدللہ ثم الحمدللہ. اچھا، مجھے نا میں نے قرآن پاک حفظ کیا ہوا ہے اور میں چاہتی ہوں کہ میں اپنی منزل سٹارٹ کروں. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. تو پھر اس کا کیا پروسیجر ہوگا؟ آپ منزل وغیرہ سن لیتے ہیں؟ میں تو منزل نہیں سنتی، لیکن اگر آپ اپنی رجسٹریشن کروائیں گے تو ہمارا جو سٹاف ہے کوئی بھی ٹیچر آپ کو پرووائڈ کر دیا جائے گا. انڈیویجول آپ کی کلاسز ہوں گی اور آپ وہاں جو ہے یہ کمپلیٹ کر سکتی ہیں. تو ٹھیک ہے یہ کیا آن لائن ہوگا؟ جی جی آن لائن ہوگا. ہماری ٹوٹلی کلاسز جو ہیں وہ آن لائن ہوتی ہیں. جی جی رپیٹ راجہ حسنین، کیا رپیٹ کرنا ہے؟ جی آپ کا نام کیا ہے سسٹر؟ میرا نام پوچھ رہی ہیں؟ جی جی آپ کا؟ میرا نام طلت سلطانہ. ٹھیک ہے طلعت، آپ ایسا کریں اگر آپ کرنا چاہتی ہیں تو آپ واٹس ایپ جو ہمارا آفیشیل ہے نا اس پہ ساری ڈیٹیلز آپ لے سکتی ہیں. ٹھیک ہے. آپ کا واٹس ایپ مجھے کہاں سے ملے گا؟ بایو میں مل جائے گا آپ کو. چلیں ٹھیک ہے. جی جی جزاکم اللہ خیر. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ طلعت آپ اپنا مائک آف کر دیں، میوٹ کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون؟ Inshallah, I'll contact on your WhatsApp. اوکے نو پرابلم، یو کین ڈو I دس. would. It's possible I can talk to you. یا Or it's a class time, but not even at prayers time. I will check will be the best time, and then I will contact you. اوکے اوکے پلیز کانٹیکٹ Thank you. آفیشیل Jazakallah khair. May Allah accept your efforts. It's a beautiful جزاکم class. اللہ خیر. السلام I علیکم. just bumped into your class by chance. I was scrolling to something, and I think it was Allah's will to come to you. اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ خود بخود آپ کے لیے جو راستے ہیں نا وہ آپ کے سامنے کر دیتے ہیں. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ذات ہے انہ علیم بذات الصدور، کہ وہ آپ کے دلوں کے حال جانتے ہیں. ماشاءاللہ. No doubt. Inshallah, I will not take much of your time, and inshallah, I'll contact you, sister. Thank you. Assalamu alaikum. جزاکم اللہ خیر. Rahmatullahi wa barakatuh. جی اور کون سے اسٹوڈنٹ ہیں ہمارے ساتھ؟ ٹھیک ہے، کسی نے بولا ہے کہ کوئک جو ہے ریپیٹ کر دیں. آج کی کلاس میں ہم نے سیکھا، جو ہمارے ساتھ کال پہ ہیں وہ اپنے مائک میوٹ کر دیں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دیں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. آج کی کلاس میں ہم نے سیکھا دانتوں کے نام. یہ کیوں سیکھے؟ کیونکہ جو 17 مخارج ہیں، منہ میں کچھ ایسی جگہ ہیں جہاں سے ہم
29 حروف مفردات جو ہیں ان کی ادائیگی کرتے ہیں. تو اس میں ہم نے سیکھا کہ جو ہمارے دانت ہیں وہ 12 ہیں اور ان کو 3 گروپس میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے اور ہر گروپ میں 4 دانت ہیں. پہلا گروپ اس کا نام ہے ثنایا، دوسرے گروپ کا ربایا اور تیسرے گروپ کا انیاب ہے. اور آج ہم نے سیکھا کہ سامنے والے جو 2 دانت ہیں وہ ثنایا ہیں، بالکل اس کے ساتھ والے جو 2 دانت ہیں وہ ربایا ہیں اور بالکل اس کے ساتھ انیاب ہیں. اور یہ 2 یعنی 2 + 2 + 2 = 6. 6 جو دانت ہیں وہ اوپر ہیں اور 6 ہی نیچے ہیں. لیکن آج جو ہم نے کیے وہ ہم نے اوپر والے دانت کیے اور انہیں کہا جاتا ہے علیا، یعنی ثنایا علیا، ربایا علیا اور انیاب علیا. بالکل ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، اب مجھے نہیں لگتا کہ کسی کا کوئی سوال ہوگا، اور جو اسٹوڈنٹ کلاس میں آئے ہیں ان کا اگر کوئی سوال ہے تو وہ کر سکتے ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیر. اب دیکھیں جو سلام مکمل کرتے ہیں نا تو فوراً مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ہمارے ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں. اور کوشش کریں سلام کے بارے میں جو ہم نے کیا تھا لیسن، اس کی فضیلت و اہمیت ضرور ضرور جو ہے اس کو ایکسس کریں تاکہ ہمیں جو ہے سلام کی فضیلت و اہمیت کا پتہ چلے. کلاس کی ٹائمنگ 9 سے 11 یو کے ٹائم، تو آپ اپنے اپنے کنٹریز کے اکارڈنگ دیکھ سکتے ہیں. اور کلاس میں وہی آئیں جو مکی مندی اسلامک سینٹر کے اسٹوڈنٹ ہیں تاکہ کوئی سوال ہو تو آپ لوگ کر سکیں. انشاءاللہ انشاءاللہ. کسی کا کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، اگر سوال نہیں ہے تو پھر 9 میں مجھے آنسر کریں تاکہ میں بھی آپ سے اجازت چاہوں اور ہماری زندگی کے جو لمحات ہیں اچھے سے اچھے کام میں گزاریں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یوزر 4 کلاس میں جو اسٹوڈنٹ آئے ہیں انہیں اسی پرپس پہ لیا گیا ہے کہ ان کا کوئی سوال ہے تو وہ سوال پوچھ لیں، کیونکہ اگر باتیں کرنی ہیں تو وہ تو ویسے بھی ہم کر سکتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی بس یہی تھا کہ نہیں دل بھی کرتا ہے دعا دینے کو بھی، تو یہی ہے. میں بھی ایسے ہی اسکرول کر رہی تھی تو ایک دن جیسے ٹک ٹاک بندہ کرتا ہے تو آپ کی کلاس آ گئی. ابھی مجھے بھی کوئی 5-6 ہفتے ہوئے ہیں کہ میں آپ کی کلاس ہر روز جوائن کرتی ہوں، تو بہت سکون ملتا ہے. بے شک قرآن کو پڑھا ہوا ہے لیکن اس کو جتنا بھی سمجھے سکون ملتا ہے اور اچھا لگتا ہے. کوئی بھی ایسے نہیں کہہ سکتا کہ ہم سب کچھ جانتے ہیں، ہم سب کچھ نہیں جانتے. جتنے لیسن میں نے لیے نا میں نے بہت کچھ سیکھا ہے اور اتنا اچھا لگتا ہے. اور میں کسی اور کے ساتھ بھی قرآن تجوید کے ساتھ پڑھتی ہوں، لیکن آپ نے اتنی ڈیٹیل اور اتنے آسان لفظوں میں آپ قرآن سمجھاتی ہیں نا کہ دل خوش ہو جاتا ہے. اور دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بس میں آپ کو یہ دعا دینا چاہتی تھی، میرا دل کرتا تھا کہ آنیسٹلی آپ بہت بہت اچھے طریقے سے سمجھاتی ہیں اور دل میں اور دماغ میں جاتا ہے. اور میں تھوڑا تھوڑا لکھتی ہوں، یہ سارا لکھتی ہوں. لکھنی جب آپ سوال کرتی ہیں پھر میں اپنی بک کھول کے آپ کو جواب دیتی ہوں، کیونکہ پھر اس سے یاد رہتا ہے نا. ورنہ ہم ویسے ہی دیکھتے رہیں تو پھر ہمیں یاد نہیں رہتا، لکھنے سے یاد رہتا ہے. اس کا مطلب آپ ہماری اسٹوڈنٹ ہیں ماشاءاللہ. جی جی. تو یہ جو ہے نا واٹس اپ کیا ایسے ہی جوائن کر سکتے ہیں اگر؟ جی بالکل، ہماری جو کمیونٹی ہے وہ فری آف کاسٹ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اس کا آپ کو بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ اب اکثر ہوتا ہے کہ یہ کلاس نہ ہو تو آپ کو وہاں نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے کہ آج کلاس نہیں ہے. اب مجھے تو نہیں پتا، میں ٹک ٹاک پہ سب کو تو انفارم نہیں کر سکتی، تو پھر جو ریگولر اسٹوڈنٹ ہیں وہ تھوڑے سے پریشان ہو جاتے ہیں. تو پھر ان کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہاں نوٹیفیکیشن مل جاتا ہے اور وہ ریلیکس ہو جاتے ہیں کہ آج کلاس نہیں ہے. تو وہ نمبر کیسے لوں واٹس اپ کا؟ بایو میں جائیں گے وہاں مل جائے گا. اور جو بھی ہماری کمیونٹی کو جوائن کرنا چاہتا ہے فری آف کاسٹ ہے، ٹھیک ہے، کوئی چارجز نہیں ہے. صرف اس کا یہ بینیفٹ ہوگا کہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کلاس ہے یا کلاس نہیں ہے، یا کلاس کی ٹائمنگ چینج ہے، یا سم ٹائم ہوتا ہے نا جیسے ابھی ہم نے وہ غسل کا سیشن جو ہے وہ ارینج کرنا ہے، تو کوئی بھی ایسی کلاس ہوتی ہے تو فوراً آپ لوگ اس میں شامل ہو پائیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ. ٹھیک ہے. میں اور جو بھی ایڈ ہونا چاہتے ہیں آج کی ڈیٹ میں وہ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر کے جسٹ اپنا نام کر دیں تاکہ اس کے اکارڈنگ آپ لوگوں کو وہاں ایڈ کر دیا جائے.
ٹھیک ہے ماشاءاللہ. آپ کا نام زاہدہ ہے؟ جی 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 میرا نام زائدہ خانم ہے. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اب کسی کا کوئی سوال ہے لیسن سے ریلیٹڈ؟ نو میں لکھیں اگر نہیں ہے. کلاس تو ہماری اینڈ ہو گئی، اور ماشاءاللہ جتنے بھی اسٹوڈنٹ کلاس میں آئے اللہ تبارک تعالیٰ ان سب کو اجر عظیم عطا فرمائے، اور اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو، سب سیکھنے والوں کو اللہ تبارک تعالیٰ اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائے. جلدی جلدی نو لکھیں اگر کسی کا کوئی سوال نہیں ہے. یس اور نو میں آنسر کریں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور مسز خان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کافی دیر سے آپ انتظار میں ہیں، آپ کا کوئی کوشچن ہے؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ ثم الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. جی بس آج پہلی بار میں نے دیکھا یہ آپ کا سیشن، وہ بہنیں کہہ رہی تھی تو میں بھی اسکرول کر رہی تھی تو اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس کا مطلب آپ سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا وہ یہاں لے کے آئے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ. جی میں نے کیونکہ اسٹارٹ جو کیا ہے بھی یہاں دین پہ. سیکھتا ہے نا، جی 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 بولیں پلیز. جی جی، جو بھی دین سیکھتا ہے تو وہ سب سے پہلے تو یہ سمجھ لے کہ حدیث کے الفاظ ہیں میں یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اس کو دین کی سمجھ عطا کرتے ہیں. سبحان اللہ. تو جتنے بھی لوگ یہاں آتے ہیں، قرآن سیکھتے ہیں، سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور دل میں یہ خواہش پیدا کرتے ہیں کہ ہم یہ سیکھنے کے بعد آگے سکھائیں، اس پہ عمل کریں، اپنے بچوں میں اس کو ڈیولپ کریں، تو سمجھ لیں کہ وہ اللہ کا بہت قریبی بندہ ہے. الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہے. تو ماشاءاللہ آپ بھی ان میں سے ایک ہیں، اور جتنے بھی اس ٹائم مجھے سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور جو ہمارے تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں، سیکھنے والے ہیں، وہ تمام ان لوگوں میں شامل ہیں جن کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھلائی کا ارادہ فرمایا ہے. سبحان اللہ. الحمدللہ تو کتنے الحمدللہ. کتنے پیارے، کتنے خوبصورت، کتنے دیکھیں نا دل کے قریب ہوتے ہیں ایسے لوگ کہ جن کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرے. تو ہم جی تو ایک بالکل ناچیز سے انسان ہیں نا، گناہ گار ہیں، بالکل. سیاہکار ہیں. ہم تو گناہ گار ہیں، یا اللہ کا بڑا احسان ہے، کرم ہے، اور جی آپ جی جی جیسے لوگ اللہ میاں کی نعمت ہے ہمارے لیے کہ آپ ایسے فری آف کاسٹ آ کے ہمیں پڑھاتے ہیں. بالکل. اللہ اللہ آپ کو تعالیٰ خوش رکھے، آباد رکھے. میرا صرف آپ سے یہ پوچھنا تھا، آپ کے یہ جو آج تو میں نے پہلی بار یہ اٹینڈ کیا ہے، تو جو باقی آپ کے سیشن ہیں وہ یوٹیوب کا چینل، جی آپ جی کے یوٹیوب چینل پہ، کا نام؟ بالکل یوٹیوب پہ جا کے مکی مدنی اسلامک سینٹر، سیم نام. اوکے اوکے اوکے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو ٹھیک ہے جزا دے. مسز خان، تھینک یو جزاکم جی، اللہ خیر. تھینک یو. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اب میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی، اور آپ سب کے لیے دعا گو ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دیں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے بچوں کو صحت تندرستی دے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے بچوں کو نیک فرما بردار بنائے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کا سایہ آپ کے بچوں پہ سلامت رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے والدین کو، جن کے والدین حیات ہیں، انہیں صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے والدین کا سایہ آپ کے سروں پر سلامت رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی قبروں کو روشنی سے منور فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ان کی قبروں کو جنت کے باغات میں سے ایک باغ بنائے، اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کے بچوں کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اپنے پسندیدہ بندوں میں شمار فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کا یہ سیکھنا سکھانا جو ہے اس کو قبول و منظور فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو دکھاوے کی زندگی سے محفوظ رکھیں. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دیں جو کچھ بھی اچھا کرتے ہیں، کچھ بھی نیک کام کرتے ہیں تو اس میں صرف اور صرف اللہ کی رضا شامل ہوتی ہے، نہ کہ دنیا کو دکھانے کے لیے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ریاکاری سے بچائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جنہیں قیامت کے دن بے حساب جنت میں داخل کیا جائے گا. اور اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب سے راضی ہوں، اور اس حال میں اپنے پاس بلائیں کہ ہم سے راضی ہوں. مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملیں گے کل کی کلاس میں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.